बस बस यहीं रोक दें, आगे गाड़ी नहीं जाएगी। जवेरिया ने मुंह नीचे किया, आहिस्ता से कहा और दरवाज़ा खोलने की कोशिश की, लेकिन ऑटो लॉक होने की वजह से दरवाज़ा खुलना नामुमकिन था। मदद तलब नज़रों से उसने हमदान की जानिब देखा। हमदान भी उसी की जानिब मुतवज्जो था। उसकी सुरमई आंखों को देखकर वो नज़र झुका गई। मिस जवेरिया, एक बात कहूँ, अगर आप बुरा ना माने। हमदान की नज़र अब भी जवेरिया के चेहरे पर थी। जवेरिया ने बेसाख्ता सामने देखा। जी कहें, तुम जितनी सीधी बनती हो ना जवेरिया, उतनी तुम हो नहीं। उसकी अजीबोगरीब बात पर जवेरिया ने झटके से सर उठाया। इतनी मासूमियत आज के दौर में किसी लड़की में नहीं होती, और अगर हो तो वो इतनी मासूम बनती नहीं जितनी तुम शो ऑफ करती हो। एक अजीब सी चुभन थी हमदान के लहजे में, जिसे वो समझने से कासिर थी। जवेरिया का रंग बेसाख्ता फीका पड़ा, लेकिन वो मुंह से कुछ बोल नहीं पाई। ऑफिस में वेट करूंगा, उम्मीद है जल्दी आओगी, कहकर उसने लॉक ओपन किया। इतना यकीन मत रखें मिस्टर, कहीं टूट ना जाए, और मेरी मासूमियत पर आपको यकीन करने की ज़रूरत भी नहीं है। उसकी आखिरी बात पर उसके माथे पर तेवरी चढ़ी। ज़रा सा झुककर उसने हमदान को मुंह तोड़ जवाब दिया था, लेट्स सी मिस जवेरिया। मुकाबिल ने फ़ौरन जवाब दिया और अपने मखसूस स्टाइल में आंख मारकर गाड़ी भगा ले गया। जवेरिया उसकी कही गई दुरुस्त बात पर हक्का बक्का रह गई। मैम, सिद्दीकी कंपनी के ऑनर मिलना चाहते हैं आपसे, अलीना ने लाइबा के रूम में आकर उसे इत्तला दी। आज वो तकरीबन एक हफ्ते के बाद सेहत बहाल होने पर ऑफिस आई थी। लाइबा को शदीद हैरत हुई थी कि गाजान सिद्दीकी उससे मिलने कैसे आ सकता है। बैठाओ उन्हें वेटिंग रूम में, मैं बुलाती हूँ उन्हें कुछ देर में, लाइबा ने थोड़े हवास बहाल करके कहा था। वो उन्हें इंतज़ार करवाने का सोच चुकी थी। वेटिंग रूम में बैठे गाजान को अलीना के इत्तला ने शदीद खौफ में मुब्तला किया। इससे पहले कि वो बाहर निकलता, अंदर आते हमदान को देखकर वो चौंका था। व्हाट अ प्लेजेंट सरप्राइज! हमदान, तुम यहाँ क्या कर रहे हो? गाजान ने शगुफ्तगी से पूछकर हमदान की जानिब देखा। जहाँ आप वहाँ मैं भाई। आगे बढ़कर वो गाजान के गले लगा। चौंका तो वो भी था, लेकिन उसने गाजान को जाहिर नहीं होने दिया। वो भी यहाँ लाइबा से मिलने के लिए आया था, लेकिन वो बजाय अफसोस करने के उसे मज़ीद सबक सिखाने आया था। भाई, मैं मिस लाइबा से मिलने आया था। पिछले दिनों मसरूफियत के बाइस में आ नहीं पाया, तो सोचा इजहार अफसोस कर लूँ। आंख दबाकर उसने गाजान को कहा। शरीर गाजान महज यही कह सका। चलें भाई, मिल लेते हैं मिस लाइबा से, कहीं देर ना हो जाए। गाजान का बाजू पकड़कर वो बाहर की जानिब बढ़ा था। रुको हमदान, बच्चों जैसा बिहेव ना किया करो। गाजान ने उससे हाथ छुड़वाकर तंबीह की। हर जगह घर जैसा बिहेवियर अच्छा नहीं होता। ये ऑफिस है, ये किसी का ऑफिस है, और यहाँ हमें एज अ पार्टनर ही रिएक्ट करना चाहिए। हमदान महज मुस्कुरा कर रह गया। ओके भाई, अब चलें। कोट के बटन बंद करके बालों को थोड़ा सा हाथ से सेट किए। वो जेंटलमैन बनने की नाकाम कोशिश कर रहा था। स्टूपिड मैन, चलो आओ। सर झटक कर गाजान उसे अपने साथ आने का कह गया। हमदान चेहरे पर मसनूई संजीदगी तारी की ऑफिस की जानिब बढ़ा। कमरे में बैठी वो आफाक के इंतज़ार में थी। उसने सख्ती से उसे मना किया था कि उसके आने से पहले चेंज नहीं करना। उंगलियों को मसलती वो आने वाले वक्त के लिए हिम्मत मुजतमे कर रही थी। फोटोशूट के दौरान आफाक की बेबाक हरकत उसने बहुत मुश्किल से बर्दाश्त की थी। कभी हाथ पकड़ना और कभी कमर से जकड़ कर वो गोया मारिया का ज़ब्त आजमाता रहा। रूहान सी हुई मारिया उसकी हरकत बर्दाश्त करने पर मजबूर थी। तकरीब के इख्तिताम पर उसने दोबारा उसके कान में सरगोशी के से अंदाज में कहा था, और मारिया सर से पांव तक कांप कर रह गई। मुंतहा की मेयत में वो अपने कमरे में आई। मुंतहा को उसने बारहा रुकने को कहा, लेकिन वो भी उसे हरी झंडी दिखा चुकी थी। वो महज मुंह बिसोर कर रह गई। कमरे पर दस्तक हुई और मारिया बेसाख्ता अपनी जगह से उछली। कलोन की मखसूस खुशबू कमरे में फैली थी। कमरे में आफाक की मौजूदगी महसूस करके मारिया के दिल की धड़कन बढ़ी थी, लेकिन वो रुख मोड़े बेड के किनारे बैठी रही। भारी कदम उठाता वो मारिया के करीब आया। सुना है कुछ लोगों के दिल की रफ्तार बढ़ गई है और धमकी का भी असर लिया गया है। बेड से कुछ दूर खड़े होकर उसने मारिया के आसाप पर सहर फूंका। उंगलियां चटखाती वो बस खामोश रही। क्या हुआ, आज जुबान साथ नहीं दे रही? जरा सा नजदीक आए, कान के करीब झुककर उसने फिर सरगोशी की थी। अपने इतने करीब आफाक को देखकर मारिया की सांस हलक में अटकी। हाथ से पकड़कर उसने एक झटके से मारिया को खड़ा किया। मारिया एक चीख के साथ उसके सीने से टकराई थी। इससे पहले कि वो आफाक से दूर होती, उसने कमर के गिर्द दोनों हाथ बांधकर उसकी हर कोशिश नाकाम बना दी। शेरवानी से उठती खुशबू मारिया के हवासों पर सवार हो रही थी। उसकी कुर्बत में पिघलती वो बेहाल हुई। बाहर तारीफ नहीं कर पाया, लेकिन यहाँ मेरा हक है कि तारीफ के चंद अल्फाज को अमली तौर पर
ادا کروں؟ ذرا سا جھک کر اس نے اس کے ماتھے سے اپنا ماتھا ٹکایا تھا۔ شکریہ میری زندگی میں آنے کے لیے۔ اس کے ہاتھ پر لب رکھ کر اس نے جیسے اس کے ہاتھ کو معتبر کیا تھا۔ دوسری رنگ ہمارے نکاح کی خوشی میں، ڈائمنڈ کی ایک نگ والی رنگ اس نے ماریا کے ہاتھ کی زینت بنائی تھی اس وقت۔ دوبارہ اس نے ہاتھ لبوں کی جانب بڑھایا، لیکن ماریا نے کوشش ناکام بنا کر اسے خود سے دور دھکیلا اور لے جائے سے انداز میں سرخ چہرے کے سنگ بھاگ کر خود کو ڈریسنگ روم میں بند کیا اور لمبے لمبے سانس لیتی تنفس بحال کیا۔ آفاق اس کی گئی حرکت پر محض کہا لگا کر رہ گیا۔ جا رہا ہوں، بس کچھ دن کی دوری ہے، پھر دیکھتا ہوں کیسے بچو گی مجھ سے، اونچی آواز میں کہہ کر وہ کمرے سے نکل گیا۔ سیڑھیوں پر پہلا قدم رکھتے ہی اس کا وجود کانپا تھا، لیکن آنکھوں کو بند کیے گہرا سانس لے کر وہ اوپر کی جانب بڑھی۔ ایک ایک قدم اٹھاتی گویا وہ خود سے عہد کر رہی تھی کہ آج سب سوالوں کے جواب وہ جان کر رہے گی۔ آج گویا اہم امتحان تھا جس سے اس کی آگے کی زندگی انحصار کرتی تھی۔ حاشر کو وہ چھت پر جاتے ہوئے دیکھ چکی تھی۔ سب کی نظروں سے بچتی وہ آخر چھت پر پہنچ چکی تھی۔ سیاہ شلوار سوٹ میں ملبوس وہ اس کی جانب پشت کیے کھڑا تھا۔ اس کے چوڑے کندھے دیکھ کر منتہا کو گویا تحفظ کا احساس ہوا، جیسے یہ مضبوط پناہیں اسے تمام سرد و گرم سے بچا لیں گی۔ اپنے پیچھے وہ منتہا کی موجودگی محسوس کر چکا تھا، لیکن وہ محض بے خبر بن کر کھڑا رہا۔ اس کی ہمت پر اسے شدید طیش تو آیا، لیکن وہ آج خاموش رہنا چاہتا تھا۔ آج اس کی پراسرار خاموشی ایک طوفان برپا کرنے والی تھی۔ 7 رنگوں میں رنگی وہ آنکھوں میں محبت کے دیے روشن کیے اپنے محبوب کے روبرو کھڑی ہوئی۔ آج ہمت مجتمع کیے وہ آخر آ ہی گئی تھی۔ حاشر ایک نظر اس پر ڈال کر دوبارہ سامنے دیکھنے لگا۔ کوئی سوال نہیں کیا۔ منتہا کو اس کے چپ رہنے اور ایک نظر ڈالنے پر حیرت ہوئی، جیسے اسے کوئی فرق ہی نہیں پڑ رہا کہ وہ یہاں کیوں کھڑی ہے۔ سامنے نہ جانے ایسا کون سا منظر تھا جس میں اس دشمن جاں کو زیادہ دلچسپی تھی۔ آج ہمت، عزت نفس، محبت، اعتماد سب داؤ پر لگا کر وہ اس کے روبرو آئی تھی، لیکن مقابل کا ہمیشہ سے وہی انداز تھا۔ آنکھوں کی جوت یکدم بجھی تھی۔ کیا ساری عمر ایک نظر کی پیاسی رہوں گی؟ کبھی تو میری جانب دیکھو، دل میں سوچتی وہ حاشر کو دیکھے گئی۔ حاشر دیکھیں میں کیسی لگ رہی ہوں؟ ہمت مجتمع کرتی آج اس نے اسے پکارا تھا۔ حاشر کو آج اس کا رویہ چونکا رہا تھا، لیکن وہ اس کے منہ سے سننا چاہتا تھا کہ وہ آج یہاں کیا جاننے آئی ہے۔ اچھی لگ رہی ہو۔ ایک سرسری نظر اس کے خوبصورت چہرے پر ڈالے وہ دوبارہ سامنے دیکھنے لگا۔ بس اچھی؟ اس کے بازو پر اپنا نرم ہاتھ رکھے وہ مایوسی سے بولی۔ مقابل شخص نے اس کا ہاتھ ایسے جھٹکا جیسے کرنٹ نے چھو لیا ہو۔ ہاتھ نہیں لگانا مجھے۔ اپنے ہاتھ، نظریں اور لفظ کنٹرول میں رکھو گی تو اچھا رہے گا۔ شریف لڑکیوں کا یہ وتیرہ نہیں ہوتا کہ اب تک تمہیں یہ سمجھ نہیں آئی؟ اس کے لفظ دل پر وار کر رہے تھے، گویا وہ اس کی جانب دیکھ کر بھی انجان بن رہا تھا۔ خوشی اور غم کی کیفیت اکٹھی حاوی ہوئی۔ حاشر میں آپ کی منکوہا ہوں، لیکن آپ کا رویہ ہر مرتبہ اجنبیت لیے ہوتا ہے۔ لہجے میں تھکن سی تھی۔ منکوہا ہو، بیوی نہیں بنی، اور بیوی میں بننے بھی نہیں دوں گا۔ یہ حق بھی جلد ہی چھین لوں گا۔ گویا آج وہ سارے فیصلے کرنے والا تھا۔ نہیں حاشر، ایسا نہیں، پلیز۔ جان حلق کو آئی تھی۔ کیا کمی ہے مجھ میں جو آپ ایسے کر رہے ہیں؟ ہمیشہ آپ کا رویہ برداشت کرتی آئی ہوں۔ میرے بھی جذبات ہیں، احساسات ہیں، مجھے ہمیشہ سے دھتکارا گیا ہے۔ خوبصورت ہوں، مکمل ہوں، پھر بھی آپ کا رویہ حد تک آمیز ہے۔ کیا میں قابل محبت نہیں؟ التجائیہ انداز میں اس نے حاشر کی جانب دیکھا تھا۔ محبت خوبصورتی کی معراج نہیں ہوتی منتہا سلطان، یہ بے ساختہ جذبہ ہے، کب ہو جائے کسی کو پتہ بھی نہ چلے۔ ذہن میں بے ساختہ جویریہ کا سراپا گھوما تھا۔ اور حسن پر غرور مت کرو، یہ محض آنے جانے والی چیز ہے، کیا پتہ آج ہے اور کل نہ ہو۔ عجیب سرد انداز میں کہا تھا اس نے۔ لفظوں کو بہت مشکل سے منہ سے نکالنے والا شخص آج بے تحاشا بولا، لیکن نظر پھر بھی اس کے چہرے پر نہیں ڈالی۔ دل کئی ٹکڑوں میں بٹتا ہوا محسوس ہوا تھا اسے۔ سانسوں کی رفتار مدھم ہوئی۔ حاشر آپ کیا چاہتے ہیں؟ آپ کی نفرت کی کیا وجہ ہے حاشر؟ کیوں آپ کو مجھ سے اتنی نفرت ہے؟ بتائیں مجھے۔ تمہارا یہ وجود ہی نفرت کی وجہ ہے منتہا سلطان۔ یقین کرو منتہا، تم میری منکوہا ہو، لیکن مجھے تم میں اتنی سی بھی دلچسپی نہیں۔ انگلی اور انگوٹھے کو جوڑ کر اس نے منتہا کو اس کی اہمیت بتائی تھی۔ تمہارا سجنا سنورنا، چلنا پھرنا، بولنا ہنسنا، سب کا سب میرے لیے بیکار شے سے بڑھ کر کچھ بھی نہیں۔ اگر ہم ساتھ جڑ بھی جائیں نا منتہا،
तो हम नहर के दो किनारों जैसे होंगे जो कभी नहीं मिल पाते। मोहब्बत की तजलील ने आंखों से आंसू जारी किए थे। दिल से मोहब्बत की बद्दुआ शिद्दत से निकली थी। आज 10 साल का बना मान पल भर में टूटा था। रोते हुए वो ज़मीन पर बैठती चली गई। जिस इजहार की वो कब से मुतलाशी थी, आज नफ़रत के रैपर में लिपटा हुआ मिला था। तुझे इश्क हो खुदा करे, तुझे उससे कोई जुदा करे, तेरे होंठ हंसना भूल जाएं, तेरी आंख नम रहा करे, तू उसकी बातें किया करे, तू उसकी बातें सुना करे, उसे देख कर तू रुक जाए, वो नज़र झुका के चला करे, तुझे दोस्ती भी न रास आए, तुझे हिज्र की वो झड़ी लगे, तू मिलन की हर पल दुआ करे, तेरे ख्वाब बिखरें टूट कर, तू किरची किरची चुना करे, तू नगर नगर फिरा करे, तू गली गली सदा करे, तेरे सामने तेरा घर जले, तेरा बस चले बुझा सके, तेरे दिल से ये दुआ निकले, न घर किसी का जला करे, तुझे इश्क हो फिर यकीन हो, उसे तस्बीह पर पढ़ा करे, मैं कहूँ कि इश्क ढोंग है, तो नहीं नहीं किया करे। गाड़ी में बैठा वो लाहौर की जानिब रवां दवां था। बज़ाहिर तो वो सामने की जानिब मुतवज्जो था, लेकिन दिलो दिमाग में बस रात की मुलाकात चिपक चुकी थी। रात मुंतहा के अल्फाज और अपने अल्फाज उसके जहन में हथौड़े की तरह बरस रहे थे। शाइना की बात पर उसका जहन शाइना की बात पर उसका जहन 1 मिनट के लिए तो बदगुमान हुआ था, लेकिन उसे मुंतहा के किरदार पर इतना तो यकीन था कि वो ऐसी हरकत कभी नहीं करेगी। हवेली आने से पहले ही वो सोच चुका था कि उसने मुंतहा से आर या पार होने का फैसला करना है। अपनी ज़िंदगी में वो एक नापसंदीदा शख्स के साथ नहीं गुजारना अपनी ज़िंदगी वो एक नापसंदीदा शख्स के साथ नहीं गुजार सकता था। तलाक का फैसला वो बहुत पहले कर चुका था, लेकिन शायद ये सब कहने की वो कभी हिम्मत नहीं कर पाया था। बारहा मुंतहा का उसके करीब आना उसकी अलग कैफियत से उसे दो चार कर गया था, लेकिन वो उस कैफियत को कोई भी नाम देने से कासिर था। टेबल पर शाइना को जवाब देने के बाद उसकी नज़र मुंतहा पर उठी और दिल ने एक मर्तबा तो उसे टोका था कि क्या वो लड़की उसको कभी छोड़ पाएगी। मुंतहा सुल्तान, मोहब्बत एक बेइख्तियार जज्बा है और मुझे मोहब्बत हो चुकी है। हाँ जानता हूँ, मैं तुम्हारा दिल तोड़कर गुनाह कर बैठा हूँ, लेकिन ये कम अज़ कम तुम्हारे लिए ताउम्र अज़ियत से तो बेहतर है। तमाम उम्र की अज़ियत उसके दामन में डालकर वो सितमगर बरी ज़िम्मा हो चुका था। जानते बूझते हुए वो मुंतहा की ज़िंदगी को अजीब मोड़ पर ले आया था कि कोई भी राह उसके सामने ना थी। हेलो मिस लाइबा। ऑफिस में दाखिल होते ही हमदान ने गर्म जोशी से लाइबा की जानिब हाथ बढ़ाया था, जिसे लाइबा ने हल्का सा थाम कर छोड़ा। गाज़ान ने एक तीखी नज़र हमदान की जानिब डाली और वापस लाइबा की जानिब मुतवज्जो हुआ। वो महज यहाँ पर जलाल साहब के मजबूर करने पर ही आया था और कुछ उसे के कंपनी के ऑनर के बारे में भी जानना था। उनकी पुरअसरार मौत की वजह वो बहुत पहले से जानना चाहता था, लेकिन कंपनी ठप होने की वजह से कोई सुराग नहीं मिल पाया था और अब अचानक कंपनी का तेज़ी से ऊपर आना गाज़ान को हैरान कर गया था। उसे प्रोजेक्ट ना मिलने पर कोई हसद ना हुआ था और ना ही उसे अपनी हार का अफसोस था। माजी में उन दोनों कंपनीज के बहुत अच्छे ताल्लुकात रहे थे। गाज़ान के बाबा बहुत हद तक लाइबा के फादर के करीब रहे थे, लेकिन गाज़ान को कभी उनकी फैमिली का इल्म नहीं था और अचानक ऑनर का सामने आना उसे चौंका गया और अब इस मामले की तह तक जाना उसका अहम मिशन बन चुका था। कैसी हैं मिस लाइबा आप? मुझे पता चला कि आप पर जानलेवा हमला हुआ है। जलाल साहब से मेरी बात हुई थी तो उन्होंने बताया मुझे। गाज़ान ने निहायत मध्यम लहजे में कहकर हमदान की जानिब देखा, जैसे कह रहा हो कि तुम भी इजहार अफसोस कर लो। ओह मिस लाइबा, तो अब कैसी हैं आप? कहीं जानी माली नुकसान तो नहीं हुआ आपको? लाइबा की भूरी आंखें हमदान की जानिब उठी थी। हमदान के चेहरे पर तमस्कराना मुस्कुराहट देखकर उसका हलक तक कड़वा हुआ। सब ठीक है, कोई नुकसान नहीं हुआ, चबा चबा कर कहती वो हमदान को महसूस कर रही थी। यह तो बहुत अच्छा है मिस लाइबा कि आपकी जान बच चुकी, वरना हमलावर का अगर दिमाग घूम जाता तो आज हम सिर्फ आपकी तस्वीर पर ही इजहार अफसोस कर रहे होते। चेहरे पर संजीदगी तारी किए उसने लाइबा की जानिब से जैसे जहर में डूबा तीर फेंका। लाइबा महज पेचोताप खाकर रह गई। गाज़ान को भी हमदान की बात नागवार गुजरी। इससे पहले कि गाज़ान कुछ बोलता, हमदान ने मजीद सिलसिला कलाम जोड़ा। वैसे मिस लाइबा, हमलावर का कुछ पता चला? कौन था और आपसे क्या दुश्मनी? अबरूज उचकाकर उसने लाइबा से जवाब चाहा।
فی الحال تو پتہ نہیں چلا، لیکن جلد جان جاؤں گی، خود اعتمادی سے کہتی وہ چیئر سے ٹیک لگا گئی۔ ویل، جب جان جائیں تو ہمیں ضرور بتائیے گا، شاید ہم آپ کے کام آ سکیں کچھ۔ آپ کے فادر سے بہت اچھے تعلقات تھے، اس لحاظ سے آپ کی مدد کرنا ہمارا فرض ہے۔ جواب اب بھی ہمدان کی جانب سے آیا تھا۔ یا شور، لائبہ دو لفظی جواب دے کر خاموش ہوئی۔ ویل مس جویریہ، نیکسٹ پروجیکٹ انشاءاللہ آپ کی کمپنی کے ساتھ ہی جلال صاحب سے بات ہو چکی ہے، پھر ملاقات ہوتی ہے۔ ٹیک کیئر آف یور سیلف۔ غازان کو مزید بیٹھنا مناسب نہیں لگا اور وہ الوداعی کلمات کہتا ہمدان کو لیے وہاں سے نکلا تھا۔ کمبل میں دبکی وہ آج ہوئے حادثے کا سوچ رہی تھی، چہرے پر مسکراہٹ طاری تھی۔ مائرہ کافی دیر سے جویریہ کی جانب دیکھ رہی تھی، جیسے وہ ہوش میں ہی نہیں تھی کہ کون اس کی جانب متوجہ ہے۔ ہمدان کا ہاتھ پکڑنا، پھر اسے گاڑی میں بٹھانا جویریہ کو الگ احساس سے دوچار کر گیا۔ بالوں کی لٹ سے کھیلتی وہ بس اس کٹھور شخص کے خیالوں میں مگن تھی۔ آپی، آپی، مائرہ کی آواز اسے کافی دور سے آتی محسوس ہوئی، لیکن اس نے توجہ نہیں دی۔ مائرہ نے آگے بڑھ کر جویریہ کو جھنجھوڑا تھا، وہ اپنے خیالوں سے چونکی تھی۔ کیا ہے؟ جب دیکھو آپی آپی کرتی رہتی ہو، یکدم وہ چلائی تھی، جیسے اس کا ٹوکنا جویریہ کو ناگوار گزرا ہو۔ آپی تم مجھے ڈانٹ رہی ہو، اپنی بہن کو ڈانٹ رہی ہو؟ روحانسی ہو کر ماریا نے اس کی جانب دیکھا۔ جویریہ کو فوراً اپنے لہجے کی سختی کا احساس ہوا، جو کمبل میں جلدی سے اٹھ کر وہ مائرہ کی جانب آئی، جو کمبل میں دبک کر رونے کا شغل جاری کر چکی تھی۔ اف مائرہ، کیا ہو گیا؟ اتنی سی بات پر بھی کوئی روتا ہے کیا؟ کمبل اٹھا کر وہ مائرہ کے قریب بیٹھی۔ آپی تم نے مجھے کبھی نہیں ڈانٹا اور آج تم نے اتنا غصہ کیا۔ ہاتھوں کو پھیلا کر اس نے جویریہ کو ہنسایا۔ پگلی، بس میں کچھ سوچ رہی تھی تو ایسا ہو گیا۔ اچھا اب میں سوری کرتی ہوں، چلو جلدی سے موڈ ٹھیک کرو، مجھے تمہیں کچھ بتانا ہے۔ جویریہ کی بات سن کر وہ جھٹکے سے اٹھی۔ کیا بتانا ہے؟ جلدی سے بتاؤ۔ مائرہ کی نوٹنکی دیکھ کر اس نے ایک چپت لگائی تھی اس کے سر پر۔ بہت چالاک ہو تم، ایکٹنگ کرنا تو کوئی تم سے سیکھے۔ کچھ خاص نہیں بتانا تھا۔ جویریہ نے اسے ٹالنا چاہا۔ آپی اب تم مجھے بہلاؤ مت، میں کب سے آپ کو ہی دیکھ رہی تھی، کس کو سوچ کر مسکرا رہی تھی، ذرا مجھے بھی تو بتاؤ۔ کون میری آپی کی لائف میں آیا ہے جس نے اسے ہوش کی دنیا سے خوابوں کی دنیا میں پہنچا دیا؟ شرارتی آنکھوں سے اس نے جویریہ کی جانب دیکھا۔ بتاؤ بھی اب، کون ہے وہ؟ مائرہ نے مزید پوچھا۔ ہمدان نام ہے اس کا، جس کمپنی میں پہلے جاب کے لیے گئی تھی نا، وہیں ملا تھا۔ مائرہ وہ بہت پیارا ہے، میں بتا نہیں سکتی کہ وہ کیا بن گیا ہے میرے لیے۔ مجھے لگتا ہے مجھے اس سے محبت ہو گئی ہے، دل بس اس کے خیال ہی بن رہا ہے۔ جانتی ہو، آج اس نے میری جان بچا کر میرا دل لے لیا۔ آج کی ساری تفصیل بھی اس نے مائرہ کو گوش گزار کی تھی پہلے ہی۔ کیا امیر آدمی ہے آپی؟ مائرہ نے انوکھا سوال کیا۔ ہاں امیر بھی ہے، اور تم کیوں پوچھ رہی ہو؟ ہاں امیر بھی ہے، اور تم کیوں پوچھ رہی ہو؟ ماتھے پر بل ڈال کر اس نے مائرہ سے پوچھا۔ تم جانتی ہو میں نے کیوں پوچھا؟ مائرہ نے بھی دو بدو جواب دیا۔ سدھر جاؤ مائرہ، ورنہ وغیرہ کچھ نہیں۔ کہو آپی، ورنہ میں نے بھی انوکھی دھمکی دے دینی ہے؟ ورنہ میں نے بھی انوکھی دھمکی دینی ہے کہ سب بھول جاؤ گی، بس یاد رہے گا تو ماموں کا بیٹا۔ بیٹے پر زور دے کر اس نے جویریہ کی بولتی بند کی۔ دفع ہو جاؤ تم، سارے موڈ کا حال بگاڑ کر رکھ دیا۔ اب سے میں تمہیں کچھ نہیں بتاؤں گی، جاؤ سو جاؤ، میں بھی سوتی ہوں۔ مزید کچھ بولے وہ اپنے بیڈ پر لیٹ کر آنکھیں موند گئی، لیکن ذہن کی سکرین پر ہمدان کا ہی عکس تھا۔ صبح کا سورج آب و تاب سے چمکا تھا، لیکن رات کا چاند منتہا کی ساری چمک لے گیا تھا۔ فجر کو کبھی قضا نہ کرنے والی آج یہ گناہ بھی کر چکی تھی۔ رات روتے روتے وہ زمین پر سو گئی۔ دل پر اتنا گہرا زخم تھا کہ کوئی احساس، کوئی درد باقی نہ رہا تھا۔ یاد تھا تو بس اتنا کہ وہ ستم گر اپنے لفظوں کا زہر اس پر پھینک کر جا چکا ہے، اور وہ زہر اس کے پورے جسم کو نیلو نیل کیے اس کی رگوں میں پھیل چکا ہے۔ رات پاؤں پر کسی چیز کے کاٹنے سے اس کی آنکھ کھلی تھی، اور خود کو چھت پر موجود پا کر اسے سب یاد آیا۔ بنا پاؤں کی جانب دیکھے، بنا کسی تکلیف کو محسوس کیے وہ اپنے کمرے میں آئی۔ پاؤں سے بڑھ کر تو دل کی تکلیف تھی جو پورے وجود کو جکڑ چکی تھی۔ ایک ایک چیز بین کرتے دل کے سنگ اتاری اور بیڈ پر لیٹ کر نیند میں دھت ہو چکی۔ نہ جانے کیسی نیند تھی، سکون بھری نیند تھی یا پھر تکلیف کی نیند، اسے کچھ سمجھ نہیں آیا، لیکن نیند برسوں بعد اسے اچھی نصیب ہوئی۔ منتہا اونچی آواز میں پکارتی ماریا دروازے کھولے۔
दरवाज़ा खोले एक झटके से अंदर आई। रात की आफाक की हरकत का बदला उसने मुंतहा से लेने का सोचा था, जो उसकी जान अजाब में डालकर खुद ना जाने कहाँ गायब हो गई थी। कमरे में आते ही मारिया हैरान रह गई। बिना किसी कंबल के मुंतहा को बेड पर बेसुध पड़ा देखकर मारिया को किसी अनहोनी का एहसास हुआ। वो तेजी से आगे बढ़ी थी उसकी जानिब। मुंतहा, उठो। बाजू पकड़कर उसने मुंतहा को हिलाया, लेकिन उसका बाजू छूते हुए से ऐसा महसूस हुआ जैसे आग को छू बैठी हो। बुखार में तपता जिस्म, सूजी आंखों के पपोटे मारिया को खौफ में मुब्तला कर गए। मुंतहा, आंखें खोलो, क्या हुआ है तुम्हें? बारहा उसे जगाने की कोशिश की, लेकिन मुंतहा आंखें नहीं खोल पाई। मारिया तेजी से बाहर की जानिब बढ़ी। डाइनिंग हॉल में मौजूद ज़ूबिया बेगम को बुलाने के लिए डाइनिंग में आकर चिल्लाई, जहां सब नाश्ते में मगन थे। चची मुंतहा आंखें नहीं खोल रही, बुखार में तप रही है और वो बेहोश हो गई है, भीगे लहजे में कहकर उसने ज़ूबिया बेगम का दिल दहलाया था। सबका हाथ नाश्ते से रुका था। आगा जान की जान भी जैसे सीने में अटकी थी। बिटिया रानी को क्या हो गया? ज़ूबिया बेगम से पहले आगा जान और अब्बी जान अंदर की तरफ बढ़े थे, जहां मुंतहा होशो हवास से बेगाना पड़ी थी। मुंतहा, मेरा बच्चा, आंखें खोलो, क्या हुआ? मुंतहा को बेसुध देखकर ज़ूबिया बेगम की जान हलक में अटक रही थी। आगा जान, मुंतहा आंखें नहीं खोल रही। इसके जिस्म को झंझोड़ती वो रोती चली गई। कोई डॉक्टर को बुलाओ, मेरी बच्ची। आगा जान, वो आंखें नहीं खोल रही। आगा जान, मेरी बच्ची। ज़ूबिया बेगम की दुहाइयाँ सुनकर आफाक भी तेजी से अंदर आया और आते ही इस्तफसार किया, क्या हुआ है अम्मी? बेटा मुंतहा। ज़ूबिया बेगम महज दो लफ्जी जवाब देकर मुंतहा की जानिब मुतवज्जो हुई। मुंतहा के बेजान वजूद को देखकर वो सारा मामला समझा था। तेजी से बाहर निकलकर उसने डॉक्टर को कॉल की और दोबारा अंदर दाखिल हुआ। पाँव पर जहरीली चीज़ काटने की वजह से बुखार शिद्दत इख्तियार कर चुका है। होश में आने में अभी थोड़ा टाइम लेंगी। मैंने इंजेक्शन लगा दिया है और मेडिसिन टाइम पर देंगे तो जल्द ठीक हो जाएंगी। जहरीले कीड़े ने जैसे इसे काट कर उसकी ज़ात पर एहसान कर दिया था और एक किस्म का उसके दिल की तकलीफ का भरम रखा था, वरना न जाने क्या गजब हो जाता। बेहोशी में भी उसके मुंह से हाशिर का नाम निकला था, जिसे ज़ूबिया बेगम के अलावा कोई नहीं सुन पाया था। ज़ूबिया बेगम को किसी अनहोनी का एहसास हो रहा था। बालों में हाथ फेरती वो मुंतहा को होश में आने का इंतजार कर रही थी। सुबह से शाम हो गई, लेकिन मुंतहा को होश नहीं आया। आगा जान बारहा उसके कमरे में आए, लेकिन उसे बेहोश देखकर वापस लौट जाते। घर की रौनक जैसे एकदम खत्म होकर रह गई थी। सब बारी बारी मुंतहा का हाल पूछने आ चुके थे। महज दो लोग थे जिन्होंने ये जहमत करना गवारा ना किया। शाइना को तो जैसे कोई फर्क नहीं पड़ रहा था। दोनों माँ बेटी कमरे में घुसी मुंतहा की बीमारी का जश्न मनाने में मगन थी। अशर भी अलग परेशानी में घिरा मुंतहा की बीमारी को सोच रहा था। हाशिर का उसने कई बार फ़ोन ट्राई किया, लेकिन नंबर आउट ऑफ रेंज था। डैम इट भाई, फ़ोन उठाएं। मुंतहा की हालत सबको परेशान कर रही थी। न जाने एक रात में ऐसा क्या हुआ था जो वो इतनी बीमार हो चुकी थी, और सबसे ज़्यादा हैरत पाँव पर जहरीली चीज़ के काटने पर हुई कि वो कमरे में कैसे दाखिल हो गई और मुंतहा को खबर भी ना हो पाई। इन सब बातों के जवाब मुंतहा के होश में आने के बाद ही मिलने थे।